बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हैं। बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि महकमा तालीम पंजाब की तरफ से, स्कूल एजुकेशन पंजाब की तरफ से स्कूल टीचर्स जॉब का ऐलान किया गया है, जो कि STI स्कूल टीचर इंटर्नीस के नाम से होंगे। और ये बहुत बड़ी खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो पढ़े लिखे बेरोज़गार हैं। उनमें मर्द भी शामिल हैं, ख़वातीन भी शामिल हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो शोबा दर्स व तदरीस में जाने के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए बहुत ही बड़ा मौका है। और आसामियों की तादाद आपको बताएंगे। कहना आपसे यही है कि अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरी ये कोशिश होगी कि आसान ज़ुबान में आपको तमाम मालूमात फ़राहम की जाएं जो आसामियों से मुतल्लिक है। तो आसामियों की तादाद आपके सामने है। कुल आसामियां हैं 6868। काफ़ी बड़ी तादाद है। बिलाशुबा टीचिंग का शोबा पैगम्बराना शोबा है और अपने मुल्क के बच्चों का मुस्तकबिल संवारना बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी खिदमत है। तो बहुत से लोगों को मौका मिलेगा। इसके अलावा भी खुशाइंद बात उम्र के हवाले से, पहले जो इश्तिहारात आते थे उनमें उम्र की बालाई हद 35 साल, 38 साल और ख़वातीन की 40 साल तक रही है। लेकिन अब जो इश्तिहार आया है उसमें मर्द हजरात के लिए उम्र की हद है 20 से 50 साल और ख़वातीन के लिए जो उम्र की हद मुकर्रर की गई है हुकूमत की तरफ से वो है 20 से 55 साल, यानी 5 साल की मज़ीद रियायत दी गई है ख़वातीन को। तो ऐसे लोगों को भी मौका मिलेगा कि जिनकी उम्र कुछ ज़्यादा हो चुकी है और वो ख्वाहिशमंद हैं दर्स व तदरीस के शोबे में आने के। ये हवाला दिया गया है महकमा तालीम हुकूमत पंजाब की तरफ से। जो इश्तिहार आया है बाकायदा उसका नंबर मौजूद है। और तालीम में बेहतरी के लिए महकमा तालीम हुकूमत पंजाब का इनकलाबी इक़दाम, इसका तज़किरा किया गया। और स्कूल टीचर इंटर्नीस STI प्रोग्राम का आगाज़ है। नीचे भी कुछ तफसीलात दर्ज हैं, वो भी आप पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा अब उन इज़ला का तज़किरा किया जा रहा है कि जिनमें इब्तदाई तौर पर इस काम का आगाज़ किया जा रहा है। जी हाँ, पहले मरहले में सबसे पहले जिस ज़िले का नाम दर्ज है वो लिखा हुआ है DG खान यानी डेरा गाज़ी खान, उसके बाद गुजरांवाला, उसके बाद मियांवाली और 5वें नंबर पर रहीम यार ख़ान और इसके बाद बहावलपुर, सियालकोट। ये इज़ला हैं जी, ये 6 इज़ला हैं और इनमें आगाज़ किया गया है जी। जो आसामियों की तादाद है वो भी दर्ज है जी। और इसके अलावा हुकूमत की तरफ से जो क्राइटेरिया रखा गया है अहलियत का, वो भी आपको अभी बता देते हैं। ये फ़ेज़ 1 के नाम से ये भर्ती का आगाज़ किया गया है महकमा तालीम में। और आपको अब क्राइटेरिया बताया जाएगा कि जो रखा गया है भर्ती के लिए अहलियत क्या रखी गई है।
یہ آپ کے سامنے آ گیا ہے جی۔ یہ سب سے پہلے پرائمری ایس ٹی آئیز کے لیے میٹرک کے 55 مارکس، انٹر کے 15، گریجویشن کے 2 سالہ پروگرام کے 15 نمبر اور ماسٹر کے 10 نمبر ہیں، بی ایس کے 25 نمبر رکھے گئے ہیں اور انٹرویو کے 5 نمبر۔ اسی طرح ایلیمنٹری ایس ٹی آئیز کے لیے بھی انہوں نے یہ کرائٹیریا رکھا ہوا ہے۔ ایلیمنٹری ایس ٹی آئیز کے لیے میٹرک 15 نمبر، انٹر کے 55 نمبر، گریجویشن 2 سالہ پروگرام کے 15 نمبر اور ماسٹر کے 10 نمبر رکھے گئے ہیں۔ بی ایس اگر کسی نے کیا ہے تو اس کے 25 نمبر ہیں اور انٹرویو کے 5 نمبر ہیں۔ اس کے علاوہ اب ہائر سیکنڈری لیول ایس ٹی آئیز جو ہوں گے، میٹرک کے 15 نمبر، انٹر کے 15 نمبر، گریجویشن 2 سالہ پروگرام کے 55 نمبر اور ماسٹر کے 10 نمبر اور بی ایس کے 65 نمبر، انٹرویو کے 5 نمبر رکھے گئے ہیں۔ یہ تو کرائٹیریا آپ کو بتایا گیا ہے اور آپ اپنی تعلیمی اہلیت کے مطابق اپنا کرائٹیریا بنا سکتے ہیں۔ انٹرویو میں ذرا اچھے طریقے سے سوالات کے جوابات دینے ہوں گے، تب آپ انشاءاللہ العزیز کامیاب ہو پائیں گے۔ اور میری دعا ہے کہ خداوند تعالی ذہین ترین لوگوں کو اچھا روزگار مہیا کرے۔ یہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یہ پورٹل بنایا گیا ہے، اس میں بھی یہ اشتہار ہے اور اس میں اضلاع کے نام ہیں جو پہلے بتا چکا ہوں: ڈی جی خان گجرانوالہ، رحیم یار خان میاں والی، راجن پور اور سیالکوٹ۔ پہلے مرحلے میں اس میں بھرتیاں کی جائیں گی اور ٹیچرز بھرتی کیے جائیں گے اور اچھی تنخواہ پر بھرتی کیے جائیں گے۔ کافی اچھے پیکیجز ہیں، ان کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے ابھی۔ تو جابز کے لیے اپلیکیشن فارم بھی استعمال کیا جا رہا ہے، یہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور اس کا طریقہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، آسان طریقہ، کہ اپنے ویب براؤزر کو کھولیے اور اس میں روزی گو آپ لکھیں گے تو آپ کے سامنے اشتہارات آ جائیں گے اور یہ ایس ٹی آئیز کا اشتہار ہوگا تو اس کے نیچے آپ اسے پڑھتے چلے جائیں گے تو ایک جگہ پر آپ کو یہ آپشن بھی مل جائے گا، فارم وہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے آپ نے اور اس کا پرنٹ نکال کے آپ نے پھر متعلقہ دفتر میں جمع کروانا ہے۔ اپنے اپنے ضلع کے متعلقہ دفتر میں آپ جائیں گے تو وہاں پر جو آسامیاں ہوں گی وہ آپ کو بتا دی جائیں گی۔ یونین کونسل کے حوالے سے بھی اس بار بات کی گئی ہے کہ یونین کونسل کے حساب سے بھی ٹیچرز بھرتی کیے جائیں گے۔ 6868 آسامیاں ہیں۔ پیارے دوستو، مجھے یقین ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ خواہشمند ہیں کہ اس قسم کی مفید اور فائدہ پہنچانے والی ویڈیوز آپ تک پہنچائی جائیں تو میری اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔